अस्सलाम वालेकुम क्लास टॉमिक सेकेंड ईयर, माय नेम इज़ आयात रियाज। तो अजीज़ तलबा, आज हमारा नेक्स्ट टॉपिक है जिसका नाम है सरकारी और निजी फाइनेंस के माबैन फ़र्क, यानी कि सरकारी और प्राइवेट मालियात के माबैन फ़र्क। ये हुकूमत अपनी आमदनी और अखराजात किस तरीके से करती है और एक आम इंसान अपनी आमदनी और अखराजात किस तरीके से करते हैं। तो आज हम इनके दरमियान फ़र्क देखते हैं। जैसे कि इसकी डेफिनेशन है, वो कहते हैं हुकूमत अपनी आमदनी और अखराजात का तखमीना लगाती है, लेकिन इन दोनों में कुछ बातों का फ़र्क होता है जिसकी वजाहत हम दर्ज दैल सतूर में की गई है। हुकूमत अपनी आमदनी और अखराजात का तखमीना किस तरीके से लगाती है और आम आमदनी अपनी आम इंसान जो है वो अपनी आमदनी और अखराजात का तखमीना यानी कि उसका अंदाज़ा किस तरीके से लगाता है। तो सबसे पहले आमदनी और अखराजात का तरीक़ाकार। हुकूमत और आम इंसान अपनी आमदनी और अखराजात के तरीक़ाकार से अपने बजट को बनाते हैं। आमदनी और अखराजात का तरीक़ाकार अफराद अपना बजट बनाते वक्त पहले अंदाज़ा लगाते हैं और इस बात का ख्याल रखते हैं कि इनके अखराजात आमदनी से तजावुज़ ना करें। एक आम इंसान जो होता है वो अपनी आमदनी और अखराजात का तरीक़ाकार का अफराद अपना बजट बनाते वक्त पहले अंदाज़ा लगाते हैं कि मेरी आमदनी कितनी है और मेरे अखराजात कितने हैं। और हर बंदा ये कोशिश करता है कि उसकी जितनी आमदनी है उसके अखराजात उतने ही रहें, उससे तजावुज़ ना कर जाएं, उससे आगे ना बढ़ जाएं। अगर आपकी आमदनी पर जो अपने अखराजात बढ़ते हैं और सिर्फ अगर आपके अखराजात बढ़ जाते हैं और आपकी आमदनी कम हो जाती है तो आप लोग क्या करते हैं, हर इंसान क्या करता है, अपने अखराजात को कम कर लेता है और फिर वो सिर्फ बुनियादी ज़रूरियात ही लेते हैं। इसके बरक्स हुकूमत पहले अपने अखराजात का तखमीना लगाती है। आम आवाम क्या करती है, पहले अपनी आमदनी का अंदाज़ा लगाती है कि मुझे इस महीने इतने पैसे हासिल होने हैं, मेरी इतनी सैलरी है पड़ी 20,000 30,000 व्हाट्सएवर जो भी है। उसके मुताबिक आम इंसान पहले अपनी आमदनी को देखता है, फिर वो अपने अखराजात की जानिब जाता है कि मैंने इतने अखराजात करने। अगर उसकी आमदनी कम हो जाए तो फिर वो अपने अखराजात को भी कम कर देता है और फिर वो सिर्फ बुनियादी ज़रूरियात ही लेना शुरू कर देता है। लेकिन इसके बरक्स हुकूमत पहले अपने अखराजात का तखमीना लगाती है, लेकिन हुकूमत जो है वो आम आवाम के उलट चलती है। हुकूमत को पहले अपने अखराजात देखने पड़ते हैं कि उन्होंने अखराजात कहाँ करने हैं। गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को सैलरीज देनी है, स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ के अखराजात, हॉस्पिटल पार्क्स, जितने भी पब्लिक सेक्टर्स हैं उनमें उन्होंने कितना खर्चा करना है, एक साल के अंदर उन्हें कितनी सैलरीज देनी है, उनके ऊपर कितने अखराजात करने हैं, हॉस्पिटल्स के अंदर कितनी दवाइयाँ भेजनी है। ये सारे अखराजात जो हैं वो हुकूमत पहले आमदनी हासिल करने से पहले वो अपने अखराजात का अंदाज़ा लगाती है और ये सारा अंदाज़ा लगाया जाता है बजट के अंदर। जैसे कि पहले भी मैंने आपको बताया कि हर साल पाकिस्तान का बजट 1 जुलाई को पेश किया जाता है और 1 जुलाई से 30 जून तक हमारा जो साल होता है इसे हम फाइनेंशियल ईयर कहते हैं, माली साल कहते हैं। इसके अंदर हुकूमत पहले अपने अखराजात का तखमीना लगाती है और आने वाले साल में मुख्तलिफ मौज़ूआत पर कितना खर्च होगा, फिर वो ये देखती है कि किस इदारे पर कितना खर्च होगा। इसके मुताबिक वहाँ के असूल का जायज़ा लेती है और अगर आमदनी कम हो तो नए टैक्स लगाकर इसे बढ़ा लेती है। अगर हुकूमत के अखराजात ज़्यादा हों और आमदनी हो जाए कम तो हुकूमत क्या करती है, टैक्स लगा देती है। टैक्स लगाकर अपनी आमदनी को बढ़ाकर अपने अखराजात पूरे कर लेती है। ये था हमारा पहला तरीक़ाकार। अब आते हैं दूसरे तरीक़ाकार की तरफ जिसका नाम है मुद्दत, टाइम पीरियड। मुद्दत, हुकूमत अपनी आमदनी और अखराजात के तखमीने से मुतालिक जो बजट तैयार करती है उसकी मुद्दत 1 साल होती है। अभी मैंने आपको बताया कि हुकूमत का बजट आता है और वो सिर्फ 1 साल का होता है। हर साल नया बजट पेश किया जाता है और बजट जो है पाकिस्तान में पेश किया जाता है 1 जुलाई को। 1 जुलाई से 30 जून तक आपका वो फाइनेंशियल ईयर कहलाता है और उसमें बजट तैयार किया जाता है, बजट पेश किया जाता है और उसमें ये बताया जाता है कि हुकूमत की कितने अखराजात, इस साल के अंदर हुकूमत ने कितने अखराजात करने हैं और कितनी आमदनी हासिल करनी है। तो हुकूमत के जो बजट की मुद्दत होती है वो 1 साल की होती है, जबकि आम अफराद की आमदनी और अखराजात के लिए किसी मखसूस वक्त का तयन नहीं किया जा सकता। आम इंसान है वो, उसे पता है कि मेरी आमदनी हर महीने आ पड़ी और वो अपना सालाना बजट नहीं बनाता। उसे पता है कि हो सकता है कि अगले महीने मेरी सैलरी बढ़ जाए, अच्छा ये भी हो सकता है उसके अगले महीने उसकी आमदनी कम भी हो जाए। तो आम इंसान अपने बजट नहीं बनाता, उसके मखसूस वक्त का तयन नहीं किया जा सकता। इनमें से बाद लोगों की योमिया उजरत होती है, जैसे कि आप देख सकते हैं लेबर है, मजदूर वगैरह, ये
یومیہ اجرت پر ہیں، یعنی کہ ڈیلی ویجز پر ہیں، روزانہ کمانے والے ہیں، یومیہ اجرت ملتی ہے۔ اور بعض لوگوں کی ماہوار ہوتی ہے، اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی ماہوار ہوتی ہے، جیسا کہ جاب ہولڈرز ہیں، ان کی کیا ہوتی ہے، انہیں ہر مہینے ملتی ہے، ان کی منتھلی سیلری ہوتی ہے، تو وہ اپنا بجٹ نہیں بناتے۔ تو حکومت اور عام آمدنی کے بجٹ میں یا اس کے مالیات میں جو فرق ہے ایک وہ یہ ہے کہ وہ مدت کا ہے، کیونکہ حکومت جو ہے وہ سالانہ بجٹ تیار کرتی ہے، جبکہ عام انسان بجٹ تیار نہیں کرتا۔ اس کے بعد تیسری چیز ہے اندرونی اور بیرونی قرضے۔ حکومت اپنی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے اندرونی اور بیرونی طرح سے قرضہ حاصل کر سکتی ہے، یا انہیں غیر ملکی اور غیر ملکی ایجنسی سے حاصل کیے جاتے ہیں۔ اگر حکومت کی آمدنی کم ہو اور اخراجات ہو جائے زیادہ، مثال کے طور پر حکومت کی آمدنی ہو 50 ارب اور اس کے اخراجات ہو گئے ہیں 80 ارب کے، اب 30 ارب روپیہ ان کے پاس کم ہے، تو اس کے لیے وہ بیرونی قرضے بھی لے سکتے ہیں، ملک کے اندر سے بھی قرضے لے سکتے ہیں، ملک کے باہر سے بھی۔ ملک کے اندر سے قرضے لینے کا مطلب یہ ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے قرضے لیے جا سکتے ہیں، عام عوام سے قرضے لیے جا سکتے ہیں۔ اور بیرونی ممالک سے قرضے لینے کا مطلب جتنے بھی آپ کے ادارے ہیں پڑے، انٹرنیشنل ادارے، جیسا کہ IMF انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ، IMF قرض دیتا ہے، ورلڈ بینک قرض دے دیتا ہے، ADB ایشین ڈیولپمنٹ بینک، یہاں سے قرض مل جاتا ہے۔ تو حکومت اپنے اخراجات، اگر اس کی آمدنی کم ہو جائے اور اخراجات زیادہ ہو جائیں، تو ان اخراجات کو پورا کرنے کے لیے حکومت کو باہر سے قرضے مل جاتے ہیں، جبکہ عام افراد سے ان دونوں طرح سے حاصل کر سکتے ہیں، یا تو وہ عوام سے لے سکتے ہیں، یا تو وہ بیرونی قرضوں سے وہ پیسے لے کر اپنا اخراجات پورے کر سکتے ہیں، جبکہ عام افراد کسی بیرونی ذرائع سے قرضہ حاصل نہیں کر سکتا۔ تو سرکاری اور نجی مالیات میں ایک سب سے بڑا فرق اندرونی اور بیرونی قرضے کا بھی ہے۔ خسارے کی سرمایہ کاری۔ خسارے کی سرمایہ کاری حکومت کے پاس اپنی آمدنی بڑھانے کا ایک اور ذریعہ بھی ہوتا ہے، جسے ہم خسارے کی سرمایہ کاری کہتے ہیں، یعنی حکومت اپنے اخراجات پورے کرنے کے لیے بغیر گارنٹی کے ڈیزائن نوٹ چھاپ لیتی ہے۔ حکومت کی آمدنی کم ہے، اخراجات زیادہ ہو جاتے ہیں، تو حکومت کیا کرتی ہے، بغیر گارنٹی کے نوٹ چھاپے جاتے ہیں۔ بغیر گارنٹی کے نوٹ چھاپنے کا مطلب یہ ہوتا ہے ایسے نوٹ، دیکھیے جی، حکومت جب نوٹ چھاپتی ہے تو نوٹ چھاپنے سے پہلے جتنے کا وہ نوٹ چھاپا جاتا ہے، جتنے کا وہ نوٹ بنایا جاتا ہے، اس کے بدلے میں اتنی مالیت کا سونا یا چاندی رکھا جاتا ہے، یہ ہے گارنٹی والا نوٹ۔ جیسے کہ حکومت نے 5000 کا نوٹ بنایا تو 5000 روپے کے نوٹ کے برابر اتنا سونا یا چاندی اپنے پاس محفوظ رکھتا ہے۔ اگر وہ اتنی مالیت کا سونا یا چاندی رکھے تو وہ گارنٹی شدہ نوٹ ہوگا۔ اگر وہ سونا چاندی نہیں رکھتا یا کوئی بھی فارن ریزرو نہیں رکھتا تو وہ بغیر گارنٹی کے نوٹ ہوتے ہیں۔ تو جب حکومت کی آمدنی کم اور اخراجات زیادہ ہو جائیں تو حکومت بغیر گارنٹی کے نوٹ چھاپ لیتی ہے، یعنی کہ ایسے نوٹ چھاپ لیتی ہے جن کے پیچھے سونا چاندی نہیں رکھا ہوتا، اور اس طرح سے اپنی آمدنی میں اضافہ کر دیتی ہے۔ لیکن عام طور پر اس میں کیا ہوتا ہے، ملک میں افراط زر کی مقدار میں اضافہ ہو جاتا ہے، افراط زر یعنی کہ انفلیشن میں، یعنی کہ مہنگائی میں اضافہ ہو جاتا ہے، اور جب مہنگائی میں اضافہ ہو جاتا ہے، افراط زر کا مطلب یہ ہے کہ کسی ملک میں اشیاء کی قیمتوں میں مسلسل اضافہ ہوتے چلے جانا، اسے ہم افراط زر کہتے ہیں۔ تو حکومت اپنی آمدنی بڑھانے کے لیے ایک اور طریقہ کار جسے ہم خسارے کی سرمایہ کاری کہتے ہیں، یہ بھی اڈاپٹ کر سکتی ہے، یہ بھی اختیار کر سکتی ہے۔ تو عزیز طلباء، آج کے اس ٹاپک میں اگر آپ کو کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو تو آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ کل تک کے ٹاپک کے لیے اللہ حافظ۔